वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्जा से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। अब सुनो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से अमीरी दीवान की शेख अब्दुल्ला बिन जासिम मजलिस में फ्रांसीसी वजीर खारजा ने मुलाकात की। कतर और फ्रांसीसी हुकूमतों के दरमियान स्ट्रेटेजिक डायलॉग का पहला राउंड पीर को दोहा में मुनक्किद हुआ। शूरा काउंसिल के स्पीकर जनाब हसन बिन अब्दुल्ला अल गानिम से मलेशिया के वजीर खारजा जनाब सैफुद्दीन अब्दुल्ला ने मुलाकात की। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कतर में मौजूद लोगों में कोरोना वायरस के 149 नए कन्फर्म्ड केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि सफर से लौटने वालों में 3 नए केसेस सामने आए हैं। और दोस्ताना फुटबॉल मैच में कतर का सामना आज स्लोवेनिया से होगा। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से अमीरी दीवान के शेख अब्दुल्ला बिन जासिम मजलिस में फ्रांसीसी वजीर खारजा जीन यैस ली ड्रियान और उनके हमरा वफ्द ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोस्त ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात और मुश्तरका ताउन के मुख्तलिफ शोबों में उनकी तरक्की के पहलुओं का जायजा लिया गया। इसके अलावा अहम इलाकाई और बैनुल अक़वामी मसाइल पर भी तबादला ख्याल किया गया। कतर और फ्रांसीसी हुकूमतों के दरमियान स्ट्रेटेजिक डायलॉग का पहला राउंड पीर को दोहा में मुनक्किद हुआ। नायब वजीर आज़म और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने स्ट्रेटेजिक डायलॉग में कतरी वफ्द की सदारत की, जबकि फ्रांसीसी वजीर खारजा जीन यैस ली ड्रियान ने फ्रांस फरीक की सरबराही की। उन्होंने दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा ताउन के ताल्लुकात और उनकी हिमायत और तरक्की के ज़राए, मुतअद्दिद सियासी और इक़्तिसादी अमूर और मुश्तरका दिलचस्पी के अमूर के अलावा बैनुल अक़वामी मसाइल पर भी तबादला ख्याल किया। इस स्ट्रेटेजिक डायलॉग के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने अपने बयान में कहा कि स्ट्रेटेजिक डायलॉग के पहले दौर में दोनों ममालिक के लीडर्स की सियासी ख्वाहिश का इजहार किया गया। जनाब ली ड्रियान ने कतर और फ्रांस के दरमियान ताल्लुकात को तमाम शोबों में स्ट्रेटेजिक और मुमताज ताल्लुकात करार दिया। मुआविन वजीर खारजा मोहतरमा लुलवा बिन्त राशिद अल खातिर से बोर्ड ऑफ द ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर एजुकेशन के सरबराह और तंजानिया के साबिक सदर डॉक्टर जकाया मरीशो किक्वेटी ने मुलाकात की। इस इजलास के दौरान कतर और ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर एजुकेशन के दरमियान ताउन के पहलुओं का जायजा लिया गया। एक अलग मीटिंग में मोहतरमा लुलवा बिन्त राशिद अल खातिर से इंटरनेशनल क्राइसिस ग्रुप के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डॉक्टर कम्फर्ट एरो ने भी मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने रियासत कतर और इंटरनेशनल क्राइसिस ग्रुप के दरमियान ताउन के ताल्लुकात और उनको बढ़ाने और तरक्की देने के तरीकों के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुतअद्दिद अमूर, खासतौर पर अफगानिस्तान के मौजूदा हालात पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल सानी की सरपरस्ती में वज़ारत तिजारत और सनत शेख मोहम्मद बिन हमद बिन कासिम अल अब्दुल्ला अल सानी ने कतर नेशनल कन्वेंशन सेंटर में बिल्ड योर हाउस एग्जीबिशन के तीसरे एडिशन का इफ्तिताह किया। शूरा काउंसिल के स्पीकर जनाब हसन बिन अब्दुल्ला अल गानिम से मलेशिया के वजीर खारजा जनाब सैफुद्दीन अब्दुल्ला ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोनों दोस्त ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात और उन्हें तरक्की देने के तरीकों, खासतौर पर दोनों फरीकों के दरमियान पार्लिमानी ताउन का जायजा लिया गया। वजीर तिजारत और सनत शेख मोहम्मद बिन हमद बिन कासिम अल अब्दुल्ला अल सानी से अमेरिका में विल्सन सेंटर की ग्लोबल एडवाइजरी काउंसिल के मेंबर ने मुलाकात की। मीटिंग के दौरान वजीर तिजारत और सनत ने मुश्तरका दिलचस्पी के कई अमूर पर तबादला ख्याल किया। जमहूरिया कोसोवो की सदर मोहतरमा विजोस ओस्मानी ने अरब सेंटर फॉर रिसर्च एंड पॉलिसी स्टडीज के सदर दफ्तर में दिए गए अपने बयान में
قطر کی طرف سے فراہم کی جانے والی حمایت کے لیے اپنے اور اپنے ملک کی عوام کی جانب سے ریاست قطر کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ محترمہ عثمانی نے یہ بھی کہا کہ کوسوو ریاست قطر کے ساتھ اپنے دو طرفہ تعلقات کو آگے بڑھانے کا خواہش مند ہے، خاص طور پر تعاون کے بہت سے شعبوں کی روشنی میں جس میں دونوں ممالک اپنی شراکت کو بڑھا سکتے ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران قطر میں موجود لوگوں میں کورونا وائرس کے 149 نئے کنفرم کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 3 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ دوسری جانب نیشنل کووڈ-19 ویکسینیشن پروگرام کے تحت قطر میں اب تک اینٹی کووڈ-19 ویکسین کی 66,03,059 ڈوزز دی جا چکی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 14,072 افراد کو پہلی بار ٹیسٹ کیا گیا اور اب ٹیسٹوں کی کل تعداد 33,99,116 ہو گئی ہے۔ کورونا وائرس کے مزید 81 مریض صحتیاب ہو گئے ہیں اور اب قطر میں کووڈ-19 سے شفا پانے والوں کی مجموعی تعداد 3,59,148 ہو گئی ہے۔ ادھر 2 مریضوں کو ICU میں داخل کیا گیا ہے اور صرف 1 مریض کو ICU میں میڈیکل ہیلپ دی جا رہی ہے۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ ایجوکیشن سٹی اسٹیڈیم میں ہونے والے فرینڈلی میچ میں قطر ٹیم کا سامنا آج سلووینیا سے ہوگا۔ گزشتہ ہفتے میزبان ٹیم نے بلغاریہ کو 2-1 سے ہرایا تھا۔ یہ تمام دوستانہ میچز قطر کی فیفا ورلڈ کپ کی تیاری کا حصہ ہیں۔ فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کے یورپین کوالیفائرز کے پلے آف میچ میں آج پرتگال کا نارتھ میسیڈونیا سے اور پولینڈ کا مقابلہ سویڈن سے ہوگا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اعلان کیا ہے کہ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ICC مینس ورلڈ کپ سپر لیگ میچز 8 سے 12 جون تک راولپنڈی کے پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں منعقد ہوں گے۔ ویسٹ انڈیز ٹیم 5 جون کو اسلام آباد پہنچے گی۔ ایک اور خبر میں پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 میچوں کی ون ڈے انٹرنیشنل سیریز آج سے لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں شروع ہوگی۔ گزشتہ ہفتے ODI سیریز کو راولپنڈی سے لاہور منتقل کر دیا گیا تھا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی سے امیری دیوان کی شیخ عبداللہ بن جاسم مجلس میں فرانسیسی وزیر خارجہ نے ملاقات کی۔ قطر اور فرانسیسی حکومتوں کے درمیان اسٹریٹجک ڈائیلاگ کا پہلا راؤنڈ پیر کو دوحہ میں منعقد ہوا۔ شورا کونسل کے اسپیکر جناب حسن بن عبداللہ الغانم سے ملیشیا کے وزیر خارجہ جناب سیف الدین عبداللہ نے ملاقات کی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران قطر میں موجود لوگوں میں کورونا وائرس کے 149 نئے کنفرمڈ کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 3 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ اور دوستانہ فٹ بال میچ میں قطر کا سامنا آج سلووینیا سے ہوگا۔ ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنا اختتام کو پہنچا۔ سرور مرزا اور ساؤنڈ ٹیکنیشین جابر کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ ہمارا دوسرا بلیٹن